सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब सेहत ज़िंदगी चैनल के साथ आपका फैमिली नॉलेज डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, बहन भाइयों, उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। शुक्रिया बहुत बहुत कि आप हमारे प्रोग्राम को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को टैप कीजिए और अपने दोस्तों से शेयर भी कीजिए। ये जो टॉपिक जिस पे कि आज मैं बात कर रहा हूँ, इस पे रिकॉर्डिंग मुकम्मल हो चुकी हुई है, लेकिन फ़ौरन ही 2 सवाल आ गए। तो हमारी एक बहन ने पूछा कि आपने तो पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम या पॉलीसिस्टिक ओवरी डिजीज़ जो है इसके बारे में बताया है, लेकिन ये है क्या चीज़? तो सारी कहानी तो मैं बता चुका हूँ। तो गालिबन वो इसका लफ्ज़ी मतलब पूछना चाह रही हैं। तो लफ्ज़ी मतलब ये है कि मतलब पॉली का मतलब है बहुत सारी, सिस्टिक का मतलब होता है कि छोटी छोटी पानी की थैलियाँ, ठीक है कि नहीं जी। तो पॉलीसिस्टिक ओवरीज जो बच्चेदानी जो होती है उसके साथ दो जो है ओवरीज लगी होती हैं, राइट एंड लेफ्ट, जैसे कि हम उर्दू में तुखमदान कहते हैं, जिससे कि अंडा हर महीने एक आध खारिज होता है, कभी राइट से कभी लेफ्ट से। अच्छा, इस ओवरी में बचपन ही से अल्लाह ताला ने इतनी ताकत रखी होती है कि इसमें हज़ारों जो है प्रिमिटिव ओवाज होते हैं, और वो वक्तन फ़वक्तन जो है जब एक खातून बलोगत तक पहुंचती है तो उसके बाद से वो जो एक एग जो है वो हर महीने खारिज होता है। ओवरी की बनावट ऐसी है कि ओवरी जो है वो मोटापा, पेट की चर्बी, फैटी लिवर, और अगर टेंडेंसी हो ख़ानदान में जो है ब्लड प्रेशर की और शुगर की, तो ऐसी ख़वातीन अगर ओवर वेट हो जाएं और ओवर ईटिंग करें, बसियारखोरी करें, वर्जिश न करें, तो ऐसे ख़वातीन का जो ओवरीज होती हैं वो प्रॉपर फंक्शन नहीं कर सकते। इसमें जेनेटिक्स भी आता है, इसमें ख़ानदानी जो है मौरूसी असरात भी आते हैं, लेकिन मोटापा और इंसुलिन रेजिस्टेंस सबसे बड़ी किस्म है। तो जब इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है तो अमूमन लोग जो हैं वो फरबा हो जाते हैं, ओवरवेट हो जाते हैं, उनके पेट का हजम बढ़ जाता है, और अकॉर्डिंग टू अगर बीएमआई रूल देखा जाए तो जो उनके पूरे बॉडी के जो है अंदर विसरल फैट है वो बढ़ जाते हैं। तो ये छोटी छोटी जो थैलियाँ होती हैं, ये जो एग्स होते हैं, इसके वजह से या तो प्रीमेच्योर हो रह जाते हैं या डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, और ये जो है हर महीने खारिज नहीं हो सकते। इन्हें अल्लाह ताला ने ख़ास दर्जा हरारत के ऊपर रखा हुआ है, यही वजह है कि ये पेट के अंदर होते हैं। तो हम आपको जो है इसकी पिक्चर बता रहे हैं। अब होता यह है कि ऐसी ख़वातीन जो हैं वो अपना जो है ओवा जो है प्रॉपरली टाइम पे खारिज नहीं कर सकती। अगर ओवम मेच्योर भी हो तो वो उस झिल्ली को जो है, जिसको कि ओवेरियन जो बॉडी की जो लेयर है उसको जो है क्या कहते हैं पंक्चर करके जो है बाहर वो एग आ नहीं सकता, जिसे हम कहते हैं एग हैचिंग। यानी जिस तरह कि मुर्गी अंडा देती है या और जानवर अंडा देते हैं, इस तरह वो अंडा पेट के अंदर ही खारिज होता है। असली वजह यही है कि इंसुलिन ठीक काम नहीं कर रही होती, मोटापा होता है, और सबसे बड़ी वजह यह है कि इन ख़वातीन में जो मेल हार्मोन है एंड्रोजन्स टेस्टोस्टेरॉन वो कंपैरेटिवली ज़्यादा होता है। तो ख़वातीन, मेरी प्यारी बहनों और अज़ीज़ ख़वातीन, होता यह है कि पॉलीसिस्टिक ओवरी के अंदर बहुत सारी सिस्ट बन जाती हैं, और वो जो है वो एग के जो अखराज को जो है रोकती हैं। और ऐसी ख़वातीन में जो मेल हार्मोन होता है, जिसे हम कह सकते हैं कि एंड्रोजन्स जो हैं वो कंपैरेटिवली एक ख़ास तनासब से बढ़ जाते हैं, और यही वजह है कि इन ख़वातीन की मवारी डिस्टर्ब हो जाती है, ये फरबा हो जाती हैं, इनके बदन पे बाल निकल आते हैं, कील महासे बहुत सारे निकल आते हैं, और इनके बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं, और जो पेट का हजम है वो बढ़ जाता है, कूलों का हजम भी बढ़ जाता है। और ऐसी ख़वातीन जो है वो उनको भूख भी ज़्यादा लगती है, बसियारखोरी करती हैं, और अगर लाइफस्टाइल सेडेंट्री हो तो फिर इस तरह से जो है ये जो है एक डिजीज़ में बदल जाती है। तो बेसिकली तो इसको एंडोक्राइनोलॉजिस्ट और गायनेकोलॉजिस्ट को मिल के देखना चाहिए। बाकी जो है हम अपनी वीडियो में तमाम बातें बता चुके हैं कि कौन कौन से टेस्ट चाहिए होते हैं और कौन कौन से तरीके से जो है आप पॉलीसिस्टिक ओवरी के जो बुरे असरात हैं उनसे जान छुड़ा लें। गो कि इस डिज़ीज़ को मुकम्मल तौर पे ख़त्म नहीं किया जा सकता। आजकल
ایک سرجری ہوتی ہے اووم کی، ویج سرجری اسے کہتے ہیں، جس میں کہ ایک کلیفٹ بنا کے جو ہے اور اووا کو کے لیے راستہ جو ہے نکالا جاتا ہے کہ ایگز جو ہیں وہ سائملٹینیسلی خارج ہوں، اور پھر اس طریقے سے اگر جو ہے خاتون شادی شدہ ہو تو وہ بچے پیدا کر سکے، ورنہ پالیسسٹک اووریز کی خواتین جو ہیں ان کے پھر بچے نہیں ہوتے۔ تو امید ہے کہ میری بہن جو ہے، آپ جو ان کا نام مسرت تھا اور یہ کراچی سے انہوں نے ہمیں بولا تھا کہ بھئی اس بارے میں ہم انہیں آگاہی دیں، تو امید ہے کہ وہ جو ہے اب ان کو تسلی ہو گئی ہوگی کہ یہ بیماری کیا چیز ہے۔ اب ہم آتے ہیں دوسرے سوال کی طرف۔ راولپنڈی سے ہمیں ایک خاتون نے کہا کہ بھئی میں پالیسسٹک اووری کا علاج کروا رہی ہوں اور مجھے ڈاکٹر نے جو ہے وہ مانع حمل گولیاں لکھ کر دیتی ہیں کہ وہ جو ہے مجھے ہر مہینے استعمال کریں۔ تو وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ اس کے استعمال سے ان کو ماواری اب ہر ماہ آنے لگی ہے، لیکن وہ ان دوائیوں کے سائیڈ ایفیکٹ سے ڈرتی ہیں۔ تو دیکھیں بہن، بات یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا تھا کہ عموماً شادی شدہ خواتین جو ہوتی ہیں ان کو تو ہم کلوموفین دیتے ہیں، میٹفارمین دیتے ہیں، اور اگر چہرے پہ بال زیادہ ہیں، رواں زیادہ ہے تو اس کے لیے ہم الڈکٹون دیتے ہیں، لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گا کہ آپ اینڈوکرینالوجسٹ سے ضرور معائنہ کروائیں اور ان کی ہدایات پہ عمل کریں۔ کمبائنڈ اورل کنٹراسیپٹیوز بالکل دیے جاتے ہیں کیونکہ وہ ایسٹروجن اور پروجسٹرین ہوتی ہے، اور چونکہ ہم نے اینڈروجن جو ہے جو کہ ٹیسٹوسٹیرون کے ایفیکٹس ہیں اس کو زائل کرنا ہوتا ہے، اس کو کم کرنا ہوتا ہے، تو ان کو دینے سے ایک تو یہ ہے کہ ماواری ریگولر ہو جاتی ہے، گو کہ ان کے سائیڈ ایفیکٹ میں بھی یہ ہے کہ یہ وزن بڑھاتے ہیں، متلی ہوتی ہے، پیٹ خراب ہو سکتا ہے، تھوڑی سی نفسیاتی جو ہے بے چینی پیدا ہو سکتی ہے، لیکن عمومی طور پہ جو خواتین جو ہیں جو اورل کنٹراسیپٹیوز لیتی ہیں، تو اگر پالیسسٹک اووری شادی سے پہلے جو ہے ڈائگنوز ہو گیا ہوا ہے تب بھی جو ہے ہم یہ ٹرائی کرتے ہیں، اور سائیکل جو ہے جب ریگولر ہو جاتا ہے تو پھر ہم جو ہے اس کو جو ہے بند کر دیتے ہیں۔ لیکن سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ وہی پرہیز جو کہ ہم موٹاپے میں کرتے ہیں یا شوگر کنٹرول جو ہے جو ٹائپ 2 جو ہوتی ہے اس میں کرتے ہیں، وہی جو ہے پرہیز اسی طرح آپ نے ایکٹیو ہونا ہے، گیمز میں حصہ لینا ہے، ورزش کرنی ہے اور پی ٹی کرنی ہے آپ نے، اور اپنے آپ کو ویجیٹیرین بنانا ہے آپ نے، اور وہ چیزیں نہیں کھانی کہ جس سے جو ہے مثال کے طور پہ زیادہ چپس ہو گئے، سالٹڈ نٹس ہو گئے، زیادہ جو ہے چیزیں جو تلی ہوئی ہوتی ہیں وہ نہیں کھانا، اچار وغیرہ زیادہ نہیں کھانا۔ تو اگر آپ ہیلدی لائف سٹائل اڈیپٹ کریں گی تو اللہ کے فضل سے جو ہے پالیسسٹک اووری کے برے اثرات بھی کم ہو جائیں گے۔ ادویات بالکل دینی پڑتی ہیں، لیکن ادویات کے لیے آپ کمپیٹنٹ لیڈی ڈاکٹر جو کہ گائنیکالوجسٹ ہوں اور ایک متخصص جو اینڈوکرینالوجسٹ ہوتا ہے جو کلاسیفائڈ جو ہے اس سے رابطے میں رہیں گی، اور گاہے بگاہے اپنے ٹیسٹ بھی کرواتے رہیں گی۔ امید ہے کہ آپ کو بھی آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے پروگرام کو جو ہے پسند کریں گے اور سبسکرائب کریں گے، بیل آئیکن کو ٹیپ کریں گے، اور ساتھ ہی جو ہے چونکہ یہ بہت اہم موضوع ہے، اس کو اپنی تمام جو ہے دوست خواتین جو ہیں، ریلیٹیو خواتین جو ہیں، یا جو بچیاں جو کہ پالیسسٹک اووری کا شکار ہیں ان کے ساتھ شیئر کریں گی۔ شکریہ۔